हेलो गाइस, अगर आप चाहते हैं कि मेरी अगली कहानी का शहजादा या शहजादी आपके नाम से हो तो अपना नाम कमेंट्स में जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत पुराने जमाने की बात है। बर्फीले पहाड़ों, नीली झीलों और सरसब्ज वादियों के दरमियान एक हसीन रियासत आबाद थी जिसे लोग याकूत नगर कहते थे। याकूत नगर पूरी दुनिया में अपने शाही बाग की वजह से मशहूर था। इस बाग में हर मौसम के फल उगते थे, मगर उन सब में सबसे अजीब और कीमती एक दरख्त था, याकूती आड़ू का दरख्त। ये कोई आम आड़ू नहीं थे। इनका रंग गहरे सुर्ख याकूत जैसा था और रात के वक्त इनकी जिल्द हल्की सुनहरी रोशनी देती थी। जब हवा चलती तो इनसे ऐसी खुशबू फैलती जैसे शहद और गुलाब एक साथ महक रहे हों। लोग कहते थे कि जो शख्स ये आड़ू खा ले उसके दिल की सबसे छुपी ख्वाहिश हकीकत बन जाती है। मगर साथ ही एक खौफनाक कहानी भी मशहूर थी। कहा जाता था कि इस दरख्त की हिफाजत एक जादुई परी करती है और जो शख्स लालच में आकर आड़ू तोड़ने की कोशिश करे वो हमेशा के लिए बदल जाता है। इसीलिए शाही बाग के गिर्द दिन रात पहरा रहता था। याकूत नगर के किनारे एक छोटी सी गांव में एक लड़की रहती थी जिसका नाम इलानोर था। इलानोर ना शहजादी थी ना जादूगरनी। वो बस एक नर्म दिल, ख्वाब देखने वाली लड़की थी जिसे रात के वक्त आसमान के तारे देखना बहुत पसंद था। उसकी दादी अक्सर सर्द रातों में चूल्हे के पास बैठकर उसे याकूती आड़ू की कहानियां सुनाती थी। एक रात दादी ने धीमी आवाज में कहा, ये आड़ू आम फल नहीं बच्ची, इनमें एक परी की रूह बसती है। एलानोर हैरान हो गई। परी? वाकई? दादी ने सर हिलाया। हाँ, याकूत परी। वो इस बाग की महाफिज है। कहते हैं जो इंसान पाक दिल हो सिर्फ वही उसे देख सकता है। इस रात के बाद एलानोर के दिल में अजीब सा तजस्सुस पैदा हो गया। फिर एक रात जब पूरा गांव गहरी नींद में सो रहा था, एलानोर को अचानक एक सरगोशी सुनाई दी। एलानोर। वो घबरा कर उठ बैठी। कमरे में कोई नहीं था। फिर दोबारा वही आवाज आई, बाग में आओ। एलानोर का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। वो जानती थी कि उसे नहीं जाना चाहिए, मगर जैसे कोई अनजानी ताकत उसे अपनी तरफ खींच रही थी। वो आहिस्ता आहिस्ता घर से निकली और शाही बाग की तरफ चल पड़ी। रात गैर मामूली तौर पर खामोश थी। चांद बादलों के पीछे छुपा हुआ था और ठंडी हवा दरख्तों के पत्तों को हिला रही थी। जब एलानोर बाग के करीब पहुंची तो हैरान रह गई। दरवाजा खुला हुआ था, हालांकि वो हमेशा बंद रहता था। एलानोर डरते डरते अंदर दाखिल हुई। बाग किसी ख्वाब जैसा लग रहा था। हवा में सुनहरी रोशनियां तैर रही थीं। फूल हल्की नीली चमक दे रहे थे। दरख्तों के पत्ते चांदी की तरह दमक रहे थे और बाग के दरमियान वो दरख्त खड़ा था, याकूती आड़ू का दरख्त। उसकी शाखों पर लगे आड़ू ऐसे चमक रहे थे जैसे सुर्ख हीरे हों। एलानोर आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब गई। जैसे ही उसने हाथ बढ़ाया, अचानक पूरा बाग रोशनी से भर गया। रोशनी के दरमियान एक खूबसूरत लड़की जाहिर हुई। उसके लंबे सुनहरी बाल थे, लिबास सुर्ख फूलों जैसा था और आंखें पिघली हुई सोने की तरह चमक रही थीं। एलेनोर खौफजदा हो गई। आप कौन हैं? वो मुस्कुराई। मैं याकूत परी हूं। एलेनोर के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। मैंने कुछ नहीं किया, मैं तो बस। मैं जानती हूं, परी ने नरमी से कहा। तुम्हें यहां बुलाया गया है। क्यों? परी ने दरख्त की तरफ देखा। क्योंकि ये दरख्त कमजोर होता जा रहा है और मुझे किसी ऐसे इंसान की जरूरत है जिसका दिल पाक हो। फिर उसने एक चमकता हुआ आड़ू तोड़ा और एलेनोर की तरफ बढ़ाया। अगर तुम ये खा लो तो तुम वो चीजें देख सकोगी जो आम इंसान नहीं देख सकते। एलेनोर घबरा गई। और अगर मैं ना खाऊं? तो तुम अपनी आम जिंदगी में वापस चली जाओगी और ये राज हमेशा के लिए दफन हो जाएगा। एलेनोर कुछ लम्हे खामोश रही। फिर उसने हिम्मत करके आड़ू का एक लुकमा खा लिया। अचानक
ہر چیز بدل گئی. ہوا تیز ہو گئی. زمین لرزنے لگی. ایلانور کو محسوس ہوا جیسے ہزاروں سرگوشیاں اس کے کانوں میں گونج رہی ہوں. اس کی آنکھوں کے سامنے عجیب تصویریں آنے لگیں. پرانے زمانے، جادوئی جنگیں، اور پھر ایک سیاہ سایہ. وہ سایہ اسی درخت کے گرد قید تھا. ایلانور چیخ پڑی. پھر اچانک سب خاموش ہو گیا. جب اس نے آنکھیں کھولی تو دنیا بدل چکی تھی. اب وہ درختوں کی باتیں سن سکتی تھی، ہوا کی سرگوشیاں سمجھ سکتی تھی، اور سب سے حیران کن بات، وہ لوگوں کی دلوں کی خواہشیں محسوس کر سکتی تھی. ایلانور نے گھبرا کر پری کی طرف دیکھا. میرے ساتھ کیا ہوا ہے؟ پری نے آہستہ سے کہا. اب تم اس جادو سے جڑ چکی ہو. مطلب؟ پری کی آنکھوں میں اداسی آ گئی. صدیوں پہلے میں بھی تمہاری طرح ایک عام لڑکی تھی. پھر میں نے بھی یہ آڑو کھایا تھا. ایلانور کا دل ڈوب گیا. تو کیا میں بھی؟ اگر تم چاہو تو ایک دن اس باغ کی نئی محافظ بن سکتی ہو. اور پھر اندھیرے میں سے ایک خوفناک سایہ نمودار ہوا. اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور آواز بھاری. آخر کار ایک نئی روح. ایلینور خوف سے کانپنے لگی. یہ کون ہے؟ پری فوراً اس کے سامنے آ گئی. یہ سیاہ سایہ ہے، اس درخت کا دشمن. سایہ زور سے ہنسا. دشمن؟ نہیں، میں بھی کبھی اسی باغ کا محافظ تھا. ایلینور حیران رہ گئی. پھر تم ایسے کیوں بن گئے؟ سائے نے غصے سے کہا. کیونکہ ہر جادو ایک قیمت مانگتا ہے. اچانک باغ کے آسمان پر سیاہ بادل چھا گئے. تیز ہوائیں چلنے لگیں. یاقوتی آڑو کے درخت کی روشنی مدھم ہونے لگی. یاقوت پری گھبرا گئی. اگر یہ سایہ آزاد ہو گیا تو پورا یاقوت نگر اندھیری میں ڈوب جائے گا. ایلینور نے ڈرتے ہوئے پوچھا. میں کیا کر سکتی ہوں؟ پری نے اس کی آنکھوں میں دیکھا. صرف تم اس درخت کو بچا سکتی ہو، کیونکہ اب اس جادو نے تمہیں قبول کر لیا ہے. سایہ زور زور سے ہنسنے لگا. انسان ہمیشہ لالچی ہوتا ہے. یہ لڑکی بھی آخرکار طاقت چنے گی. ایلینور خاموش ہو گئی. اس کے دل میں خوف بھی تھا اور عجیب سی طاقت بھی. پھر اچانک اسے اپنی دادی کی بات یاد آئی. اصل جادو پاک دل میں ہوتا ہے. ایلینور نے آہستہ آہستہ درخت کے قریب جا کر اپنا ہاتھ اس کے تنے پر رکھ دیا. اچانک پورا باغ سرخ اور سنہری روشنی سے بھر گیا. درخت کے تمام آڑو ایک ساتھ چمکنے لگے. ہوا میں ہزاروں جگنو پھیل گئے. سایہ غصے سے چیخنے لگا. نہیں، یہ ممکن نہیں. مگر روشنی تیزی سے بڑھتی گئی. باغ میں اچانک سکون چھا گیا. ہوا پھر نرم ہو گئی. درخت دوبارہ پہلے سے زیادہ روشن ہو گیا. یاقوت پری کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے. تم نے باغ کو بچا لیا. ایلینور نے مسکرا کر پوچھا. اب کیا ہوگا؟ پری آہستہ سے مسکرائی. اب میں آزاد ہوں. صدیوں سے میں اس باغ کی قید میں تھی، مگر تم نے مجھے آزاد کر دیا. ایلینور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. کیا آپ جا رہی ہیں؟ پری نے اس کے ماتھے کو چھوا. جب بھی چاندنی رات میں یاقوتی آڑو چمکیں گے، سمجھ لینا میں یہی ہوں. اور پھر وہ ہزاروں جگنوؤں کی روشنی میں آسمان کی طرف بلند ہو گئی. صبح ہونے لگی. سورج کی پہلی کرن جب یاقوتی آڑو کے درخت پر پڑی تو پورا باغ پہلے سے زیادہ خوبصورت لگنے لگا. چند دن بعد یاقوت نگر میں عجیب تبدیلیاں آنے لگیں. لوگ اب جادوئی خواہشوں کے بجائے اپنی محنت اور اچھے دل پر یقین کرنے لگے. اور ایلینور، وہ اکثر اس باغ میں آ کر بیٹھتی اور کبھی کبھی رات کی خاموشی میں اسے ایک مانوس سرگوشی سنائی دیتی. شکریہ ایلینور. لوگ کہتے ہیں کہ آج بھی چاندنی راتوں میں یاقوت نگر کے شاہی باغ کے اندر سرخ روشنی چمکتی دکھائی دیتی ہے.
जैसे याकूत परी अब भी अपनी जादुई आड़ू के दरख्त की हिफाजत कर रही हो।